अस्सलामु अलैकुम। आज एक ऐसे मौलवी की वीडियो लेकर हाजिर खिदमत हूँ जो कुरान नहीं सुनाता बल्कि गालियाँ ज़्यादा निकालता है, जिसने हाल ही में पिछले दिनों में मुफ्ती तारिक मसूद को गंदी गंदी गालियाँ दी। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। सोशल मीडिया है ना, सोशल मीडिया के सवालात कोशिश किया करें, अलग से पूछा करें। और कराची का एक मौलवी है तारिक मसूद उसका नाम है, और उमरू यार वर्गा ओदा मुंह है, तुसी देखिया होना है, चंगी जनाब अली कोट किरली वर्गा ओदा कद है, वो चवड़ा मारदा है सोशल मीडिया ते जो जानदा बांदरे नचन डे। हुण बंदा करे की, जेड़े बंदे ने उन्हां तुसी सुनदे कोई नहीं, मैं करां की। इत्थे जो मिर्जे प्लंबर जो अन्नी पी आउंदी, कुत्ती चट्टी आउंदी, निक्के मोटे वड्डे छोटे काले पीले कुत्ते बिल्ले सारे लगे बैठे जे। और कदी किसी कम दे बंदे नूं भी सुन लिया करो। चवड़ जानदा जे ए ओ बंदा जेड़ा मंदरां ते जांदा है ते मज़ारां ते जाण नूं शिरक कहंदा, एदी आ औकात जे। बस एदे वास्ते मैं इन्ना ही लफज आखांगा, परले दर्जे दी चबल जे। इन्हें जनाब अली आख्या जी देवबंदियों भाभियों में फर्क यह है कि बरेलवी तीजा सातवां दसवां करते हैं और देवबंदी नहीं करते हैं। मैं क्या मेरा पुत ये गल नहीं, ये तेरे जेड़े बुजुर्गां लिखे ही ना, ये हिफ्जुल ईमान दे अंदर, ये सिराते मुस्तकीम दे अंदर जेले असी कढ़ के सारे नूं विखाया ना भी तुहाडे प्योवां आ लिखिया है, ते तेरियां चीकां फिर आसमान ते जाणियां, ते फिर तू कहना है मौलवी फिरका वारियत करता। फिरका वारियत नहीं, तेरे प्यो दे करतूत पिया दसना। मेरे प्यो दा नाम अहमद रजाई। इस वास्ते ये जेड़े फेसबुक की मौलवी ने अपने आप को लगाम पाओ। यकीन करो तुसी साडी एक सट नहीं सैनी, मैं तुहानू दसदा पिया। और ये तुहानू पता होना चाहिए असीं मुमताज कादरी दे पीर भाई अपनी औकातां च रहो। ए जेड़े ज़ादियां कोट किरलियां तो छतीरियां नू जप्पे, ये किसी होर नू चल के चूरन बेची, तेरा साडे हुंदियां कोई नहीं विकण लगा। ये इन्हां दी है औकात जेड़ी मैं दसी है। तनाज़ा होर है, तनाज़ा नबी पाक दी शान दा है, समझ आई ना। ते एक गल तीजे चले, तैनू किने आख्या तू अपने प्यो दा तीजा ना कर, साडे पर किकर ते टंग। असीं तैनू आख्या ट्रांसफार्मर ते रख प्यो नूं, असीं तैनूं रोकिया? तनाज़ा है नहीं है, तनाज़ा है हजूर नूं इंज मन जिवें रब ने मनवाया है। रौला ये है तेरे प्यो में जो लिखा, जो मैं दसा थोड़ियां चीकां निकलन। इस वास्ते बक बक अपनी बांध रख, चंगा रहेगा। ये उस मौलवी वास्ते पैगाम है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। अल्लाह करीम आपको खैर बरकत दे। ते एदे वास्ते नहीं है, इदां दियां पर्चियां लिख के एवें तुसी मतलब एक बंदे सुनन वाले ने, तू शक्ल ते वेखो ना जिवें हुक्के ते चिलम रखी हुंदी है। है शक्ल को बंदे दे पुत्तरां वाली। मैं मजाक नहीं जे कर, तुहानू हासे आउंदे ते वक्री गल है, मेरा दी कोई औकात है। ए छोटा बच्चा वेखदे पए हो, एदी जुत्ती सारे गुस्ताखां तो आला जे। ए बच्चे दी ओदी वजह ये है कि वो गुस्ताख ने और ये मेरे हजूर दे दीवानियां दा दीवाना है। दोस्तों आपने वीडियो देखी है, क्या एक आलिम दीन को ऐसी ज़बान ज़ेब देती है? मालूम होता है कि ये कोई आलिम दीन नहीं बल्कि एक बहुत ही कज़्ज़ाब किस्म का आदमी है। और हदीस नबवी के मुताबिक तो ये इंसान मुनाफिक भी है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की एक निशानी ये भी है कि वो जब भी बात करता है तो गालियाँ निकालता है। अब मैं आपको इस शख्स का तासुब भरा चेहरा दिखाने लगा हूँ कि ये तासुब और ज़िद में इतना गिर चुका है कि इसने इमाम काबा को भी नहीं बख्शा। इसने इमाम काबा के बारे में क्या कुछ कहा, और सवाल किया गया कि क्या उनके पीछे नमाज हो जाती है, तो इसने कैसी मिसाल देकर उन पर फिट की और कहा कि वो मिलाद पर कुफर के फतवे लगाते हैं और हम उनके पीछे नमाज कैसे अदा करें। ये बातें उसने टीवी पर बैठकर की हैं। सबसे पहले आप ये वीडियो देख लें। कैसे हम उनके पीछे नमाजें पढ़ लें और उनके आगे खड़े होकर उनके जनाजे पढ़ाएं और उनके साथ हम प्यार की पींगे चढ़ाएं और हम उनको जफियां डालें। भाई उन सबको समझना चाहिए, ये डायरेक्शन है सीधी सड़क, ये शफाअत नगर की है। इस सड़क पर आ जाएं जिसका नाम रास्ता अहले सुन्नत है, हम तुम्हारे पीछे खड़े होकर नमाजें पढ़ने के लिए तैयार हैं। तो जब अकीदा ही वाज़ेह नहीं है तो अड़ी पंजाबी कहते हैं वेख के जहर तो कोई नहीं पींदा। हुजूर शाह साहब हमारी पंजाबी वेख के जहर तो कोई नहीं पींदा, तो फिर हम तो नहीं पी सकते। वैसे अगर किसी को ज्यादा शौक हो ना, बस नहीं वो कुरान पढ़ते हैं तो छोड़ो जी छोड़ो, दाढ़ी भी है तो छोड़ो जी छोड़ो, मुसल्ले पे है, तो मैंने कहा आबा साबा सवल्ला की तफसीर उठा के देख ले, ये तेरा शौक भी पूरा हो जाएगा। हजरत हाफिज साहब, हुआ ये कि हजरत फारूक आजम का जमाना अख्तर से एक करीब मोहल्ले में इमाम आ गया, उसको नमाज के लिए हर नमाज के अंदर जब वो किरात करता है तो आबा साबा तवल्ला पढ़ता है। लोगों ने कहा भी और कुरान नहीं आता? कहता आता है। तो ये क्यों पढ़ता है? कहता मजा आता है। अच्छा, उन्होंने कहा जरा हजरत फारूक आजम की खिदमत में लेके चले। हजरत फारूक आजम को बता, आपने तलब फरमा लिया, वाकई लंबा है, आपने तलब फरमा लिया। आपने जब तलब फरमाया तो आपने कहा क्यों पढ़ता है? कहता है मुझे ना असल में मजा आता है, इसलिए कि इसमें माज़अल्लाह उसकी सोच देखो, पढ़ सब कुछ रह गया लेकिन सोच देखो उसकी। उसने कहा जी बात यह है कि अल्लाह ने अपने हबीब को यहाँ झिड़की पिलाई है तो मुझे बड़ा मजा आता है। अस्तगफिरुल्लाह, ये खारजियाना सोच थी। समझ आ रही है मेरी बात की? ये तौहीन की सोच थी। ये कामिल व अकमल लोगों का ये शेवा ही नहीं होता। और ऐसी जो हमारे सामने मिसालें होती हैं ना, वो हमें समझने के लिए मिसालें होती हैं। और फिर ऐसे लोगों का हशर क्या, वो भी सुनना जरा।
ٹھیک ہے. حضرت فاروق اعظم نے اچھا تجھے مزہ آتا ہے؟ کہا بالکل. آپ نے تلوار منگائی اور 2 ٹکڑے کر دیے اس کے. آپ نے فرمایا والضحیٰ پڑھ کے تجھے مزہ نہیں آتا؟ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین پڑھ کے تجھے مزہ نہیں آتا؟ انا اعطیناک الکوثر پڑھ کے مزہ نہیں آتا؟ ورفعنا لک ذکرک پڑھ کے مزہ نہیں آتا؟ یعنی جو قرآن پڑھ کے دل میں توہین مصطفیٰ کی رکھے جب اس کے پیچھے نہیں ہوتی تو جو سرعام میلاد پر کفر کے فتوے لگائے ان کے پیچھے کیسے ہو جائے گی؟ دوستو ویڈیو آپ نے دیکھی ہے. کہا جا رہا ہے کہ ہم امام کعبہ کے پیچھے یا ان وہابیوں کے پیچھے نماز پڑھ کر مکہ المکرمہ میں یا مدینہ منورہ میں اپنی نمازیں ضائع کیوں کریں. اس طرح کی گفتگو کی جا رہی ہے کیونکہ وہ میلاد منانے والوں کو کافر کہتے ہیں، لہٰذا ان کے پیچھے نماز نہیں ہو سکتی. سب سے پہلے تو ہمارے اداروں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جہاں سے اسلام کی ابتدا ہوئی، جس شہر سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت کا آغاز ہوا، جس شہر کے بارے میں قرآن نے قسمیں اٹھائیں، اس شہر کے بارے میں اور خانہ کعبہ کے امام کے بارے میں ایسی گفتگو کی جا رہی ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. سب سے پہلے تو اداروں کو یہ نوٹس لینا چاہیے کہ ٹی وی پر بیٹھ کر ایسا تاثر دینا یہ فرقہ واریت میں آتا ہے اور ائمہ حرمین شریفین کی یہ بہت بڑی گستاخی ہے. اب میں آپ کو ایک مولانا صاحب کا بہترین کلپ سنوانے لگا ہوں جس میں وہ حوالہ دے کر فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہمیشہ مکہ مکرمہ کا امام متقی اور پرہیزگار ہی رہے گا، مشرک کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے گھر کا امام نہیں بن سکتا. سب سے پہلے آپ ان مولانا صاحب کی ویڈیو دیکھ لیں. کیا ائمہ حرمین کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے؟ اس بارے میں وضاحت فرمائے برائے مہربانی. مختصر جیا اللہ دا قرآن جس بات دی شہادت دے دے اس سے شک دی گنجائش ہے جی؟ اللہ دا قرآن نے فرمایا ما کانوا اولیاؤہ الا المتقون، میرے حرمین دے امام اوہی ہو سکتے ہیں جڑے متقی تے پکے ٹھکے مسلمان لوگ ہو سکتے. یہ اللہ نے آج تو 1500 سال پہلے دی پیشن گوئی فرمائی ہے. اس دے حرمین دے امام کون ہو سن؟ بولو تے جڑا متقی دے پیچھے نماز نہیں پڑھدا تو شیطان دے پیچھے پڑھدا ہے. ٹھیک ہے، اسا گل پہ کر دیں ائمہ حرمین دی. اتھے حرمین دے جڑے حکومت کرنے والے ہیں یا دوسرے باشندے ہیں پہ اسا انہاں دی شہادت نہیں دے رہے کہ وہی پکے ٹھکے مسلمان ہیں. گل ہے اللہ دے گھراں دے اماماں دی. جڑے ائمہ مساجد ہیں، ائمہ حرمین ہیں، اللہ اپنے گھر دے اور بالخصوص محمد دے حقیقی مسلط رب مشرک کھلوڑ دے دے نہیں. محمد خود بھی پاک ہے، او دا مسلح بھی پاک ہے. تا جس پیغمبر دے بسترے تے اللہ مشرک نہیں باہر دیندہ، اس پیغمبر دے مسلح تے بھی اللہ مشرک نہیں کھلوڑ دیندہ. تو دوستو آپ نے ان مولانا صاحب کی ویڈیو دیکھی ہے جس میں انہوں نے حوالہ دے کر فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مقدس میں یہ گواہی دی ہے کہ کبھی بھی حرمین شریفین کے امام مشرک یا بدعتی یا گستاخ نہیں ہو سکتے، وہ ہمیشہ متقی پرہیزگار اور ایماندار ہی ہو سکتے ہیں. اور عقل بھی اس چیز کو نہیں مانتی کہ اللہ تعالیٰ کا گھر جس میں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کی برسات ہوتی ہے تو وہاں پر نماز پڑھانے والا کبھی گستاخ ہو سکتا ہے. ایسا سوچنا بھی شیطان کا کام ہے، انسان کا کام نہیں ہے. دوستو تعصب اور ضد ایسی چیز ہے جو انسان کو جہنم تک لے جا سکتی ہے. دل تو گواہی دیتا ہے کہ بات ایسی ہی ہے اور یہی بات سچی ہے، لیکن ضد اور تعصب اتنا ہوتا ہے کہ انسان اس چیز کا اقرار ہی نہیں کر سکتا اور اس چیز پر ایمان ہی نہیں لا سکتا. پتہ ان کو بھی ہے کہ مکہ المکرمہ کے امام کی کتنی شان ہے اور مکہ کی کتنی شان ہے اور وہ لوگ کیسے ہیں، لیکن یہ لوگوں کی واہ واہ اور پیسے بٹورنے کے لیے اور اپنا فرقہ بچانے کے لیے یہ سارے کام کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ وہابی ہیں اور گستاخ رسول ہیں اور ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی، حالانکہ یہ بات 100% ان کی غلط ہے. ہمارے نزدیک تو امام کعبہ متقی پرہیزگار
اور صحیح العقیدہ اور صحیح العمل ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ مسلح سونپا ہے جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مسند ہے، اور یہ مشرک ان کا مقام کبھی نہیں سمجھتے، کیونکہ وہ موحد ہیں اور توحید پرست ہیں، اور یہ مشرک ہیں اور شرکیہ عقائد رکھنے والے ہیں، وہ ایک اللہ کی عبادت کرنے والے ہیں، اور یہ اپنی اور اپنے بابوں کی بھی عبادت کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت کی دولت سے مالا مال فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو گالیوں سے نجات عطا فرمائے، اور انہیں بھی قرآن و سنت کی سمجھ عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔